Shalom, praise the Lord. Blessings in the name of Yeshua HaMashiach, Baruch Hashem Adonai. Thank you, Lord, for this beautiful day. निकले थे थोड़ी सी अभी काम के लिए, तो मैंने कहा कि चलो हम बात करते हैं अपने अजीजों से, देखते हैं क्या हो रहा है. Shalom, Safraz. Shalom. Shalom. Praise the Lord. Very, very busy day. The roads are very busy. और हर तरफ लोग जो हैं busy हैं बच्चों की छुट्टियों की वजह से. Yes, and also office time as well. 6 को तो ऐसे ही शाम को हो जाता है. I want to say thank you, Lord, first of all, every breath that you've given us. खुदावंद हर सांस के साथ खुदावंद आपका शुक्र अदा करना चाहते हैं आज के इस ब्यूटीफुल दिन के लिए, हमें संभाल कर रखने के लिए. खुदावंद जब हम शाम को भी प्रेयर में बैठते हैं, हमें ब्लेस करना, बरकत देना और सारा जलाल को जब खुदावंद हम आपको देते हैं, क्योंकि आप अब्राहम आइज़ैक और याकूब के जिंदा खुदा और हमारे खुदा हो. थैंक यू खुदावंद, आप हमारे पिता हो, हमेशा हमारे ऊपर शाइन करते हैं, फेवर बख्शते हैं. खुदावंद जो इस वक्त दुखी है, परेशान है, खुदावंद उनके भी स्पिरिट को अपलिफ्ट करें. खुदावंद अपने प्यारे बेटे यीशु के नाम में हमारी हिफाजत करना. जब हम खुदावंद ड्राइव करते हैं, रोड पे होते हैं, खुदावंद अपने लहू में हमें छिपा कर रखना. तेरा शुक्र करते हैं, अपने पाक फरिश्तों को रिलीज किया है आपने हम सब के ऊपर, हम सब के लिए, हमारे बच्चों के लिए, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज के लिए, सब के लिए. खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं. खुदावंद जब तक हमारे अंदर सांस है, खुदावंद तेरा ही कन्फेशन करें और तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें. तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम में, आमीन एंड आमीन. Can you please kindly let me know if you can hear my voice? क्योंकि मैंने ये आज नहीं, कोई बात नहीं, मैं ज़रा चेक कर रही हूँ, मैसेजेस पढ़ने की कोशिश करती हूँ मैं, और अक्सर ऐसा होता है कि बाद में मुझे बता सकते हैं कि मेरी आवाज़ अगर आ रही है आपको तो. ओके, थैंक यू. बिफोर आई टॉक फर्दर, आई विल बी ब्रिंगिंग अ स्टडी ऑन बारूख, जो यिर्मयाह का स्क्राइब था, जो लिखता था, जो उसने 20 साल पहले खुदावंद के खादिम यिर्मयाह को रोया दी, और उस रोया में जो दुख भरी दास्तां लिखी जाती है, तो बारूख को बहुत परेशानी होती है इससे. और इसके बारे में जब खुदावंद कुछ कहता है, हमें अच्छा नहीं लगता, तो हम उसे चेंज तो नहीं कर सकते. जो खुदावंद चाहता है वही होता है, और उसकी पाक मर्जी पूरी होती है, क्योंकि खुदावंद बिना वजह के कुछ नहीं कहता. तो ये बड़ा दुख का टाइम था. यिर्मयाह की जिंदगी को हम जानते हैं कि बड़े दुखों को उसने उठाया, और जो खुदा के लोग हैं वो भी बहुत दुख उठाते हैं. और इसमें जब खुदावंद कुछ कहता है और हमें नहीं पसंद आता, तो परेशान भी होते हैं, हम क्वेश्चन भी कर सकते हैं. तो बारूख की जिंदगी कुछ इस तरह से थी कि असीरी में चला जाता है यिर्मयाह के साथ मिस्र में, लेकिन 20 साल पहले उन लोगों के लिए ये नबूवत हुई थी जो बुत परस्ती में जा चुके थे, और खुदावंद कैसे और मुसीबतें और तकलीफ उनके ऊपर लाने वाला था. तो इस पे मैं स्टडी अभी कर रही हूँ और शेयर करूंगी वेरी शॉर्टली. और अगर आपके पास कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप मुझे सेंड कर सकते हैं. I'd like to pray for you. Somebody asked me to pray for them for their finances. I will do that right now in Jesus name. तो okay, we can open the window. अच्छा, मुझे बता दें अगर I don't know, I can't see anybody's message, लेकिन अगर आप मुझे लिख दें तो फिर मैं चेक कर लेती हूँ. Thank you, Jesus. Yes, because I'm also testing my mic as well. So I want to know if you can hear me. That's better. Anita, God bless you. Thank you. आपको मेरी आवाज आ रही है? क्योंकि आज मैं माइक के साथ यानी कि कर रही हूँ, तो टेस्ट कर रही हूँ, और अगर आवाज अच्छी तरह से आ रही है तो मुझे जरूर बताएं, क्योंकि फर्दर जो रिकॉर्डिंग्स मैंने करनी है, ताकि मुझे पता चले कि ऑडियो आप तक नाइस एंड क्लियर आ रही है. नीचा, वेयर आर यू लिसनिंग एंड वाचिंग अस? कैन यू ऑल्सो काइंड ड्रॉप एक थोड़ा सा मैसेज कर दें, बहुत अच्छा लगेगा. ओके, गॉड ब्लेस यू. और प्रेयर के हवाले से कल किसी ने मुझे फाइनेंसेस के लिए कहा था दुआ करने के लिए, और मेरे पास सॉरी वो मैसेज लेट पहुंचा, तो मैं अभी इस वक्त करना चाहती हूँ, क्योंकि फाइनेंशियली जो है वो जिसे सफराज पूरी दुनिया में, हमें पाकिस्तान से कितने मैसेजेस आते हैं कि फाइनेंशियली लोग कितने परेशान है. मैं जरा आपकी तरफ कैमरा करती हूँ, कितने. आई हैव टू गिव माय माइक. नहीं, एक और माइक है हमारे पास. एक सेकेंड, मैं आपको माइक देती हूँ आपका. जी अभी ऑन होगा, ये बड़ी अच्छी चीज है. ओके, सो या इफ यू कैन काइंडली टेक दिस माइक एंड देयर यू आर. Thank you very much, man. God bless you.
میں یہیں سے بولنا چاہتا ہوں جی جی جے ایم سی کی خدا آپ سب کو برکت دے. جہاں جہاں یہ میسج آپ کی گھروں تک پہنچ رہا ہے، آپ کے پاس پہنچ رہا ہے، خدا آپ کو بلیس کرے. اور جیسے کہ پیم نے کہا کہ فائنینسز تو پیم آج کل پوری دنیا میں خراب ہو رہے ہیں. اگر دیکھا جائے تو اگر کسی بڑے کنٹری میں یا یورپ میں آ جائے، اگر پاکستان انڈیا میں چلے جائیں، تو ہر طریقے سے ان کے عین مطابق جو ہے فائنینسز بہت خراب ہیں. اور یہاں بھی جو کافی پرابلم سے یعنی کنٹری گزر رہا ہے، لیکن پھر بھی ہم اس پرابلم کو اپنے تک محدود نہیں رکھتے، بلکہ ہم خداوند کے سامنے رکھتے ہیں تاکہ یہ جو دنیا میں فائنانس یعنی روپے پیسے کی پرابلم آ رہی ہے، اور کام کاج کی، اگر کام کاج ہوگا کنٹری میں تو پیسے بھی ملیں گے. پیسے ملیں گے تو جو آپ کے جو فیملیز ہیں وہ اچھے طریقے سے گزارا کر سکتی ہیں. لیکن آج کل پوری دنیا میں ریسیشن چل رہا ہے، اور جس ملک سے ہم بیٹھے بات کر رہے ہیں یہاں بھی ریسیشن ہے، امریکہ میں بھی ریسیشن چل رہا ہے. تو یہ ہے کہ دنیا میں یہ جو افراتفری، جنگ کا سما، لڑائی جھگڑا جہاں بھی ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے کنٹریز کا خرچہ ہو رہا ہے لیکن بے فائدہ ہو رہا ہے. اگر ان کو جنگ روک کے کسی اچھے کام میں لگایا جائے تو بہت اچھی بات ہے. لیکن خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خداوند یہ پوری دنیا کا جو پرابلم ہو رہا ہے، پوری دنیا میں جو پرابلم سے گزر رہی ہے، اس کو وہ سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں. خداوند سے یہی ہماری التجا ہے کہ خداوند اپنا ہاتھ بڑھا کر ان جو جنگیں ہو رہی ہیں، جگہ جگہ جنگیں ہو رہی ہیں، ان کو خداوند روک سکتے ہیں. وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. ہمارا پورا ایمان ہے اور پوری امید ہے کہ آپ کا بھی ایمان ایسے ہی ہوگا، تاکہ پوری دنیا جو شانتی اور پیس میں رہے. اور صرف شانتی کے لیے ہم صرف بلانا چاہیں گے تو شانتی کا جو راجکمار ہے خدا یسوع مسیح، اس کو اگر یہ دنیا، اگر یہاں کے جو پریزیڈنٹ ہیں، حکومتیں ہیں، وہ خدا یسوع مسیح کے نقشے قدم پر چلیں، ان کی جو تعلیم ہے اس پر عمل کریں، تو پوری دنیا میں امن ہو سکتا ہے. اور امن ہو جائے گا تو ریسیشن بھی ختم ہو جائے گا. تو ہر شخص وہ جو بھوکے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ بہت ساری بھوک کئی کنٹریز کے اندر اس وقت ہے، کیونکہ وہاں یہ کنٹریز جو ہیں جو جنگ میں مبتلا ہیں وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے. یہ بڑی ایک مشکل کی بات ہے، اور خدا سے دعا کرتے ہیں خدا پھر سے میں یہی کہتا کہ جنگ رک جائے جہاں بھی ہے. اور یہ حکومتیں جو سوچیں کہ جہاں جہاں لوگوں کو کھانے کی تنگی آ رہی ہے، ریسیشن ہے، ان کے پاس کام نہیں ہے، ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ خدا ان تک پہنچائے اور خدا ان کا ہم شکر کریں. تو عزیزو، آپ بھی اور ہم بھی مل کر یہ دعا کرتے ہیں کہ خدا اس سچویشن سے پورے جو ورلڈ ہے اس کو نکالے. کیونکہ آج کل پیم ارتھ کوئی کتنا بڑے آئے ہیں، بہت مصیبت اور فلڈ اتنا آ رہا ہے، کیونکہ یہ جو جنگیں ہیں ان میں جو یہ جو استعمال ہو رہا ہے، بارود استعمال ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ہی دنیا کا جو ٹیمپریچر ہے وہ ہیٹ اپ ہو رہا ہے. اور ہیٹ ہو رہی ہے، اس کی جو تیزی ہے وہ اس کے جو سنو ہے جو اس کو پگھلا رہی ہے دنیا میں. اور بہت سے لوگ جو ہے یہ جو فلڈ آ رہا ہے دنیا میں اس کے نظر ہو گئے ہیں، بہت سارے لوگ مر گئے ہیں. اور ابھی بھی بہت ساری جگہ، ایون چائنا میں کبھی بھی زندگی میں ایسا کوئی کہتے کہ اتنا فلڈ نہیں تھا جتنا اس وقت آیا. اور ہمارے ممالک میں بھی اکثر جو مونسون اور گرمیوں کے اس اگست اور جولائی، اگست، سپٹمبر تک میں ایسے فلڈ آتے ہیں، ایسے سیلاب آتے ہیں کہ بہت سارے جو غریب لوگ ہیں وہ اس کی نظر ہو جاتے ہیں، جن کے گھر اتنے مضبوط نہیں ہوتے. لیکن یہ ساری باتیں ہم خدا ان کے سامنے رکھتے ہیں. انسان کچھ نہیں کر سکتا، نہ میں کر سکتا ہوں، شاید آپ بھی نہیں کر سکتے، اور بہت سارے بڑے بڑے امیر لوگ بھی نہیں کر سکتے. اتنا فنڈ کہاں سے لائیں کہ غریبوں تک کھانا پہنچایا جا سکے. لیکن خداوند ان کے جو بدھی اور عقل دے، یہی ہم دعا کرتے کہ عقل و دانش دے، تاکہ یہ لوگ سمجھیں کہ لڑائی جھگڑے میں کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا. اور جیسے پریڈکشن ہے، لوگ کہہ رہے ہیں، اور سب سے بڑی ہم تو پروفیسی جو مکاشفہ کی کتاب میں جو کچھ لکھا ہے، ہم بائبل پر پورا یقین رکھتے ہیں کہ جو کچھ ہونا ہے وہ ہونا ہی ہے. لیکن انسان اگر
अकल खुदावंद को अपना आप दे दें तो फिर सब कुछ हो सकता है। तो यही बात है, खुदावंद ने इनसे अपना दिल मांगा है कि ताकि ये अपने दिल और दिमाग खुदावंद के सामने रखें और उस पे अमल करें, खुदावंद के कलाम पर, तो सब कुछ, ये सब कुछ ठीक हो सकता है, 100% ठीक हो सकता। और जो कुछ लिखा है उसको खुदावंद ने ये नहीं कहा कि ये आप मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो ये सब कुछ ठीक होगा। जब हम हुक्मों पर अमल कर रहे हैं, लेकिन अगर हुक्मों पर अमल नहीं करेंगे तो ये सब कुछ जो आजकल हो रहा है दुनिया के साथ, मुश्किलों का जो वक्त है, तंगी, तंगदस्ती, मजबूरी, और लोग भूख की वजह से खुद भी मरने के लिए तैयार है, वो अपनी जान दे देते हैं। खुदा रहम फरमाए सारी दुनिया पर, और ख़ास तौर पर ईमानदारों के साथ, जो हम हमेशा सोचते हैं, ईमानदार ज़्यादा सोचता है। ये लिखा हुआ कि ईमानदार जो हालात होते हैं उन पर ज़्यादा सोचते हैं, लेकिन बाकी जो लोग जिनको कोई परवाह नहीं दुनिया की, खुदावंद की परवाह नहीं, वो इन बातों को नहीं सोचते, तो वो लापरवाह है, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं इससे कि क्या दुनिया में होगा। कहते हैं जो कुछ हो रहा है होता रहे। लेकिन ईमानदार बहुत सोचते हैं, इसलिए ईमानदार जो है उनकी नज़र खुदावंद पर लगी रहती है कि खुदावंद ये जो कुछ भी हो रहा है, खुदावंद ये दुनिया से हटा ले। ये जो प्याला है ये टल सकता है, काश कि हम खुदावंद के हुक्मों पर अमल करें। जी पैम जी, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने इनकरेज किया। तो मैं जरा कैमरे को टर्न अराउंड कर लेती हूँ इस तरफ। जी अजीजों, शुक्रिया सबसे पहले जितने भी व्यूअर्स इस वक्त देख रहे हैं, और इस प्रोग्राम को हम लोग यूट्यूब पे भी ऐड कर देते हैं, अपलोड करते हैं। यूट्यूब पे जाकर आप ज़रूर नए प्रोग्राम्स को देखें। और सरफराज का जो लेटेस्ट सॉन्ग जो रिकॉर्ड हुआ, छू छू कैन नाल नहीं हो गल बनी यसो, तख्त लगाना चाहता है, ज़रूर इसको आप यूट्यूब पर जाके सुने, या मेरे फेसबुक पे आप सुन सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें, शेयर भी करें। और ये सॉन्ग बहुत पावरफुल है और आखिरी वक्त की सच्चाई को बयान करता है, और बहुत जस्टिस किया सरफराज ने। वाकई ये बाइबल ट्रूथ है, बाइबल की सच्चाई है। उस गीत में ज़रूर उसे सुने, इनकरेज करें। और सरफराज अपने अगले सॉन्ग की तैयारी में लगे हुए हैं, बहुत शॉर्टली म्यूज़िक रेडी हो जाएगा, और फिर उसके बाद जो उसकी लिरिक्स है उसमें डाल दी जाएगी और आप तक पहुंचाया जाएगा। सो जैसे आज मैं इनकरेज करना चाहती हूँ, अगर आपकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, फाइनेंशियल तंगी है, तो जैसे सरफराज ने भी फरमाया, बताया कि ऐसा होता है, डेली बेसिस पे होता है। कई बार हम सोचते हैं कि ये पैसे थोड़े से सेव कर लिए साइड पे, चलो इसका जब वक्त आएगा तो हम किसी रिपेयर के लिए घर में यूज़ कर लेंगे, या फिर ट्रैवल पे चले जाएंगे। ऑफ कोर्स जहाँ देना होता है वहाँ देकर उसके बाद, लेकिन अचानक जो है कई बार बिल्स आ जाते हैं और पूरा कहते हैं कि बजट ही अपसाइड डाउन हो जाता है। लेकिन हमें जिनको हम सपोर्ट करते हैं वो पाकिस्तान में फैमिलीज हैं, रेगुलर बेसिस पे हम उनको मंथली भेजते हैं। लेकिन उसके अलावा भी उनकी इतनी यानी कि रिक्वेस्ट होती है कि आपकी बार ये बीमार हो गया, या आपकी बार छत गिर गई है, या फिर पानी नहीं सही आ रहा है, या बिजली का बिल 16-17,000 आ गया है। तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पहले तो मैं फटाफट यानी कि इधर उधर कह देती थी, और खुद भी जितना हो सकता था हम करते थे। लेकिन ऑफ कोर्स इंग्लैंड में भी इतनी अब महंगाई हो गई है कि मुश्किल सबके लिए हो रही है, और काम भी नहीं बहुत सारे चीज़ों को मिल रहा। तो जो पहले बहुत अच्छी तरह से यानी कि डोनेट करते थे, लेकिन अब वो नहीं कर पा रहे। तो हम समझते हैं हर इंसान की जो ज़रूरत है अपने तरीके से है, लेकिन जिनको हमने देना है, जिनके लिए खुदा ने हमें कहा है, बोझ रखते हैं, तो हम उनके साथ जरूर शेयर करते हैं। बट लेकिन इफ़ यू आर स्ट्रगलिंग फाइनेंशियली टुडे, जैसे मुझे कल एक प्रेयर रिक्वेस्ट आई थी कि प्रे फॉर माय फाइनेंसेस, एंड द वे आई लुक एट द फाइनेंसेस इज कि हमें वी हैव टू लुक एट गॉड। और हम जब खुदा की तरफ देखते हैं, किसी इंसान की तरफ नहीं देखते, फिर खुदावन जो है हमारे साथ ऐसे बाप कहते हैं ना, अपना हाथ रख के अपना खुदावन कहते हैं कि अपना प्यार हमें देता है, हमारी फाइनेंशियल सिचुएशन को सिक्योर भी करता है, जो उस पर पूरा भरोसा रखते हैं। एक कलाम की मैं आज से इनकरेज करना चाहती हूँ। 1 सेकेंड, मैं अगर अपना माइक पहन लो। तो लिखा है कि डिटोनमी चैप्टर 28 वर्स 11 और 12 से मैं आपको इनकरेज करना चाहती हूँ। सरफराज मेरा माइक जा रहा है, अच्छा बेल्ट निकाल दें, थैंक यू। तो इसमें लिखा है
کہ the Lord will open the heavens, खुदावंद अपने आसमान को खोलेगा, the store house of his bounty, यानी कि खुदा के पास ही खजाने हैं, खुदा के पास ही पैसा है, खुदा के पास ही इसकी बरकत है, to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. अब ये जो है बारिश, हम कहते हैं इंग्लैंड में तो जब बहुत ज्यादा हो जाए तो बहुत लोग अपसेट हो जाते हैं, नाराज होते हैं, कहते हैं बड़ा मिजरेबल हो गया, इतनी बारिश क्यों. लेकिन जब से मसीह में आए हैं, खुदा ने मुझे और सफराज को, मैं कहती हूँ हम सबको रिस्पेक्ट करना बारिश का सिखाया कि बारिश का होना भी बहुत जरूरी है हमारे मुल्कों में जहाँ बारिश के लिए लोग तरसते हैं. तो ये बारिश मैं इसको स्पिरिचुअली भी लेती हूँ कि जब खुदा ने कहता है कि मैं आसमान को खोलूंगा और मैं बारिश भेजूंगा to your land in season and to bless you all the work of your hands. So मैं समझती हूँ रूहानी बारिश को मैं लेती हूँ इसको कि हमारे सबसे पहले हुक्मों को देख लें. खुदा कहता है अगर तू मेरे हुक्मों को बजा लाएगा तो मैं तुझे बरकत दूंगा. ऑफ कोर्स वी डू आवर बेस्ट टू सारे जितने भी हुक्म है उसको हम कोशिश करते हैं कि उसको पूरा करें, उन पे उतरें. और इसके साथ साथ जो हमारी रूहानी जिंदगी जिसके साथ हम वफादारी के साथ खुदा के साथ चल रहे हैं, क्या हम कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, क्या हम लोगों को खुश कर रहे हैं. जैसे खुदा नोआ के साथ था, क्या हमारे साथ भी ऐसे खुदा है. तो मैं कहती हूँ कि जब हम ये सारी बातें एक्नॉलेज करते हैं और दिल जान रूह से खुदा उनको प्यार करते हैं, रात को अगर आंख भी खुलती है तो थैंक यू लॉर्ड, आई लव यू लॉर्ड जीसस, यही हमारे अगर लबों पे होता है तो हमारे दिल में जो खुदावन के लिए रिस्पेक्ट, ऑनर, इज्जत होती है उसके कलाम के लिए, तो फिर हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करते. फिर इसका मतलब है फिर वहाँ बंजर जमीन नहीं होती. यू नो आई बिलीव गॉड इज स्पीकिंग. जैसे हम दुआ, जैसे दुआ है, लॉर्ड्स प्रेयर है, उसमें लिखा जैसी तेरी मर्जी आसमान पे पूरी होती है जमीन पर भी हो. हम जमीन है, हमारे अंदर खुदावंद की मर्जी पूरी हो. यू नो जमीन नॉट इज द अर्थ लिटरली दैट वी आर लिविंग ऑन, इवन ये अर्थ भी अलाइव है, ये जिंदा है. अयूब को कहता है खुदावंद तो बोल इससे, ये सुनता है, ये जमीन भी सुनती है. एक किसान से पूछ कर देखे अपनी जमीन से कितना प्यार करता है. इसी तरह मैं समझती हूँ ये रूहानी तौर पे खुदावंद कहता है मैं तेरे लिए आसमान खोलूंगा और एन सीजन पे जो है वो ब्लेस करेगा, राइट मौसम पे जो तेरे काम तेरे हाथों से काम तूने किए हैं, द वर्क ऑफ योर हैंड्स. सो व्हाट आई एम सेइंग इज के यस वी कैन लुक एट इट मेटाफोरिकली भी, हम देख सकते हैं इसको कि खुदावंद बारिश भेजता है, फसल होती है. जब हम अपनी ग्रोसरी उठाते हैं स्टोर से, मैं हमेशा कहती हूँ लॉर्ड ब्लेस आवर फार्मर्स, जितने भी किसान हैं जो उनकी इतनी टफ लाइफ होती है और कैसे ये ग्रो करते हैं वेजिटेबल्स को, हर चीज को, सब्जियों को, और फिर साफ होके फैक्ट्री में से हमारे स्टोर्स में आती है, तो हम खरीदते हैं, घर लेके जाते हैं. आई जस्ट मैं बहुत दूर तक जाती हूँ और मैं खुदा उनका शुक्र करती हूँ. तो खुदा कहता है इसी तरह से रूहानी तौर पे अगर हम नए खुदा के साथ यानी कि दुआ, रोजे में और फेथफुली से हमारी कॉन्वर्सेशन कितनी सीजनड होनी चाहिए, हमारा रवैया कितना स्वीट होना चाहिए, अगर ये चीजें नहीं है तो खुदा कहता है ये बंजर जमीन है. अगर मेरे अंदर प्यार नहीं, अपोस्टल पॉल क्या कहता है, जनता क्लैंगिंग सिंबल इंग्लिश में लिखा है कि मैं उस तरह से हूँ, शोर मचाने वाला हूँ. हाँ जी, तो कहता खुदावंद ऐसा, तो फिर क्या वहां बरकत नहीं होती है. प्लीज ये रियलाइज करने की हमें जरूरत है. फिर आगे कहता है खुदावंद यू विल लेंड टू मेनी नेशंस एंड विल बोरो फ्रॉम नन. तो बहुत सारी कौमों को उधार देगा और उससे वापस नहीं मांगने वाला नहीं होगा. थैंक यू लॉर्ड कि खुदावन जो है हमें देने वाला बनाए, ना कि बोरो करने वाला बनाए. हालेलुया. और इसमें जो है खुदावन कंडीशंस तो नहीं लगाते, लेकिन हमें जो इसको समझने के लिए फाइनेंशियल ब्लेसिंग को कैसे हम अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं जब हम खुदा के कामों के लिए देंगे. जब खुदा के घर में जरूरत है हम प्रोवाइड करेंगे, हम देंगे, तो खुदा क्या करता है, हमें ब्लेस करता है. हालेलुया. लेट मी जस्ट गेट यू व्हाट वी कैन डू. देयर आर ऑफ कोर्स स्टेप्स वी कैन टेक कि कैसे हमारी प्रेयर इफेक्टिव हो सकती है हमारे फाइनेंसेस के लिए. बहुत सारे यानी कि जो हमें खास तौर पे इंडिया से या पाकिस्तान से अजीजों की कॉल आती है, तो there's never going to be enough. We're never going to be able to pay for उनकी entire life के लिए, उनके बच्चों के लिए, उनके एजुकेशन के लिए, उनके हद है कि हम उनकी रोटी पानी के लिए दे दें, अच्छा थोड़ी सी रिपेयर घर में हो रही इसके लिए दे दें, लेकिन लॉन्ग टर्म सोल्यूशन हमारे पास नहीं है, इंसान के पास नहीं है. लॉन्ग टर्म जिंदगी तक वो खुदावन करता है.
وہ الوہیم یاوے کو. میں ہر فیملی کو یہی کہتی ہوں، بے شک آپ کتنا بھی اپنے آپ کو غریب کہیں، لیکن آپ کو اپنا جو توقع کہتے ہیں، اپنا جو توکل، اپنا خیال جو ہے، اپنا فوکس ہے، خدا کو بنانا ہے، کسی انسان کو نہیں کہ انگلینڈ سے پیسے آئیں گے یا آپ کا کوئی رشتہ دار بھیجے گا یا آپ خود بھیجیں گے پھر ہمارا گزارا ہوگا. 5,000 دے رہے ہیں، 10,000 دے رہے ہیں، 20,000 دے رہے ہیں، یو کین گیو 1 لاکھ بھی دے سکتے ہیں، پھر بھی نہیں ہو سکتا. لیکن یہاں انگلینڈ میں بھی اگر آپ کسی کو فائنینشلی ہیلپ کرتے ہیں couple of £100, I mean how far is that going to get them? سو کہنے کے سے مراد ہے کہ جو ہم مسیحی لوگ ہیں ہمیں خدا کی طرف روز دیکھنا ہے، اور وہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ خدا ان کو کھانا نہ دے، کپڑے نہ دے، چھت نہ دے، اور ان کی جو روز مرا کی زندگی کی ضرورت ہے اس کو پرووائڈ نہ کرے. سو اگر آپ سے بھی کوئی اس طرح سے کہتا ہے کہ مجھے پیسے چاہیے، مجھے لیک ہے، تو اسے کہیں کہ خدا پہ بھروسہ رکھ، خدا کی طرف دیکھ. انسان کبھی بھی پوری پروویژن نہیں کر سکتا. یہوہ جائرے جو ہے، اسی لیے خداوند کا نام ہے کہ وہ پرووائڈ کرنے والا ہے. ہاللیلویا. تو جس کو بھی آپ فائنینشیل مدد کریں ان کو ہمیشہ کہیں کہ آپ خدا پہ فوکس کریں، پلیز میری طرف نہ دیکھیں. ہاں میں بھیجوں گے یا بھیج سکتا ہوں منتھلی جب میری ویجز آئے گی جتنا بھی ہو سکے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں آپ گلٹی فیل کرنا شروع کر دیں. میں سچ آپ کو بتاتی ہوں کہ کئی بار مجھے اس طرح سے جن کو ہم سپورٹ کرتے ہیں پاکستان میں، وہ اس طرح سے ایک بار ہم ہالیڈے جا رہے تھے اینڈ دس واز اے فیملی ہالیڈیز رائٹ، ہم نے آلریڈی ان کو فائنینشیل سپورٹ بھیج دیا تھا. تو لیکن جب جانے لگے تو ایک دم اچانک کہ ہمارا بل جو ہے 20,000 روپے آ گیا ہے، ہمیں اگر آپ نہیں دیں گے تو ہماری بجلی کٹ جائے گی. آپ بلیو کریں ہم نے اپنا لنچ چھوڑ کے، میں نے کہا سرفراز میرے تو کھانے کو دل نہیں کر رہا، اور ہم ہالیڈیز پہ جا رہے ہیں جو ہماری یعنی اینیول 1 سال کی بچوں کے ساتھ ہالیڈیز ہے، لیکن اس طرح کی پھر یہ ریپیٹ ہونے لگی چیزیں. پھر میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا پلیز اس طرح سے آپ گلٹ ٹرپ اسے کہتے ہیں، کسی کو گلٹی فیل کرانا، بیکاز obviously جو ان کی منتھلی سپورٹ ہوتی تھی we were sending whatever 25,000 30,000، لیکن اس کے باوجود بھی every month I was getting this guilty مجھے گلٹ ٹرپ دینا. تو میں نے کہا یہ اچھا نہیں. پھر one day I had to pick up the phone and say listen we are quite happy to support you as families، ہم آپ کو کرتے ہیں پر لیکن پلیز آپ مجھے گلٹی نہ کروائیں. تو میں نے 2-3 بار مجھے ایسے ہوا، مجھے بہت ہی برا لگا اپنے آپ کو کہ ہم یہاں ٹھیک ہے ہم مڈل کلاس فیملی ہے، we're not millionaires، بٹ لیکن ایسے نہیں کرنا چاہیے. تو یہ بھی سکھانا چاہیے جن کو آپ سپورٹ کرتے ہیں، ہے نا سرفراز؟ ہمیں سکھانا چاہیے کہ ہمارے بھی بچے ہیں کہ انگلینڈ میں کوئی پیڑوں پہ تو پیسے نہیں لگے کہ ہم نے پاؤنڈ یا ڈالر توڑ کے یا یورو بھیج دینے ہیں، یہاں کے مطابق جو ہے سیلری ایگزیکٹلی. تو یہ ریگولر روٹی پانی کھانے کے لیے سیلری جی. تو پھر اس طرح سے ہمیں ان کو سمجھانا پڑا کہ آپ ہم ٹھیک ہے خداوند آپ کی پروویژن کرے گا، ہمارے تھرو کرے، کسی کے ذریعے کرے، لیکن وہ ضرور کرے گا. لیکن گلٹ ٹرپ جو ہے نا یہ اچھی بات نہیں ہے. پیسے کے لیے اگر آپ کو کوئی گلٹی فیل کراتا ہے تو دیٹس ناٹ نائس. یو ٹیل دیم کیپ یور فوکس آن گاڈ، خداوند کی طرف دیکھیں کیونکہ اس کا نام ہے یہوہ جائرے ہے، وہی کرے گا کیونکہ یہوہ جائرے ہے، وہ پروویژن کرنے والا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اپنی وہ ریلیشن شپ اتنی اسٹرانگ کریں خداوند کے ساتھ کہ ہم نے کتنی ٹیسٹمنی سنتے کہ اتنے غریب لوگ ہوتے ہیں اور کتنے بڑے زندگی میں بن جاتے ہیں، کتنا وہ کہ خداوند ان کو بحال کر دیتا ہے، پراسپر ہوتے ہیں، بزنس ہو جاتا ہے. چھوٹی سی شیک میں رہنے والے لوگ اتنے بڑے بڑے گھروں میں رہنا شروع کر دیتے ہیں. I mean I was born in a place which was just a small house, even though it was our house, but like we didn't have all the we had in those days we had fan, we had car, we had sewing machine, we had all the furniture you can think of, but there are a lot of people who are not privileged to have those things from birth. سے تو نہیں انہوں نے دیکھا کہ ان کے پاس گاڑی ہے، ڈرائیور ہے. میں fair enough we had that, but that doesn't mean to say کہ اب ہمارے پاس یہ چیزیں ہیں تو ہم جو جن کے پاس نہیں ان کی ہیلپ نہ کریں. میرا مطلب کہنے سے کہ کریں لیکن ان کو فوکس ہماری طرف نہیں ہونا چاہیے جو فائنینشلی سپورٹ کر رہا ہے، ان کو خدا کی طرف ہی انکریج کرنا ہے. سو آج اگر آپ کی بھی فائنینشیل حالت تھوڑا سا آپ کمزور ویک فیل کر رہے ہیں، لیک فیل کر رہے ہیں، تو میں دعا کرتی ہوں خداوند آپ کی سپر نیچرلی پروویژن کرے گا. سپر نیچرلی I just know God has done this for us over and over and over again. Sometimes ایسا بھی ہوتا ہے کہ there is hardly anything in the bank account and then the Lord just supernaturally brings that forward from somewhere. کیونکہ خدا ہمارے دل کو، ہماری نیت کو، ہماری ریلیشن شپ کو، ہمارے ایمان کو اچھی طرح سے ماپتا ہے، اچھی طرح سے وہ جانتا ہے. میں تھوڑے سے آپ کو ٹپس دیتی ہوں.
सबसे पहले जैसे मैंने कहा नंबर 1, अगर आपको फाइनेंशियल डिफिकल्टी हो रही है तो ये प्रेयर आपकी बड़ी पावरफुल होगी। नंबर 1, ये ऐसी फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू आपको मिलेगी। लिटरली आज आप डेट लिख लें, अगर इस तरह से आप दुआ करेंगे आपको फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू मिलेगी। कहते हैं सबसे पहले खुदा को रिकॉग्नाइज करना है। Do you recognize God fully 100% that He's your provider? खुदा को जानना, Then that means there shouldn't be lack. अगर हम खुदा को 100% रिकॉग्नाइज करते हैं, उससे प्यार करते हैं और उस पर भरोसा रखते हैं, उसी पे डिपेंड करते हैं, तो इसका मतलब है आपकी लैक नहीं हो सकती। ओके, फाइनेंशियल लैक नहीं हो सकती। होगी तो खुदावंद प्रोवाइड करेगा, यहोवा जायरे, जैसे मैंने कहा वो प्रोवाइड कर। नंबर 1। तो नंबर 2 पे खुदावंद को कैसे यानी कि अप्रोच करना है? थ्रू हिज सन जीसस क्राइस्ट। कैसे? अगर पहले खुदावन को एज ए प्रोवाइडर रिकॉग्नाइज करना है, फिर खुदावन यीशु मसीह के जरिए, उसके बेटे के जरिए खुदावन को कि उसके थ्रू जाना है। यू कांट बी जस्ट प्रेइंग एनीथिंग एंड एवरीथिंग and thinking it's going to happen. No, you have to go through Lord Jesus Christ. And number 3, you begin to say thank you Lord, the provision that you already made. अभी आपने देखी नहीं है, अभी आपके बैंक अकाउंट में वो पैसे नहीं आए, आपके हाथ में नहीं आए, क्योंकि खुदावन जानता है जब आप रोज उठ के मेहनत करते हैं और आप वफादारी से चल रहे हैं, तो खुदावंद ये बरकत कभी भी आपसे नहीं रोकेगा। सो नंबर 3, आपने शुक्र अदा खुदा का करना है। थैंक यू रहीम, सिंग द सॉन्ग टू हिम, वर्शिप करें, सिंग करें और शुक्रगुजारी करें। फिर उसके बाद जो है एज यूर सिंगिंग योर प्रेज इज गोइंग टू बी सो रिच टू द लॉर्ड कि आपकी आंखें खुलेंगी नहीं और आसमान आपके सामने खुल जाएगा। आप इतना गहरे में चले जाएंगे, एंड दैट्स वेयर पीपल एक्सपीरियंस हेवनली realm में वर्शिप एंजल्स के साथ उनकी आवाज का मिल जाना। You see, that's how because you have a need, you're not praising him because you have a need, you're praising him because your need is already met. ये नहीं कि आपकी जरूरत है तो आप प्रेज कर रहे, बल्कि आपकी जो जरूरत है वो पूरी होने वाली है। जब आप प्रेज करते जाएंगे always say there's a holy anointing, holy oil will be poured over you. Hallelujah. क्योंकि खुदावंद उन बेटों बेटियों से प्यार करता है जो जान लिखा, जो those who worship in spirit and truth, जो रूह और सच्चाई में खुदावंद की इबादत करेंगे। सो अब जो रूह और सच्चाई से इबादत करना है, you begin that the rain will fall from above. You will experience his presence and his holiness. And then इसके बाद जो है, मैंने अक्सर देखा है कि जब हम बहुत गहरे में खुदा के साथ पाक रूह में कनेक्ट कर देता है, आसमान से हमारी जैसे कि ऊंचाइयों पे हमारी रूह चली जाती है, तो उसका मतलब है क्योंकि हमारी जो रूह भी ट्रांसफर होती है, जाती है। like when you pray, I could be sitting here praying and I will probably see, अगर मुझे रूह खुदा का दिखाए स्विट्जरलैंड, पाकिस्तान या अमेरिका, इसका मतलब मेरी रूह जो है वो ट्रैवल करती है, वो ट्रांसफर हो सकती है। तो फिर उसके बाद जब हम दुआ करते हैं, तो जब खुदा का प्यार आने शुरू हो जाता है, हमारा दिल गर्म होता है, हमें खुदा की वार्मथ एंड लव, हिज प्रेजेंस, हिज टच महसूस होती है प्रस्तिश में। तो क्या कहते हैं, हम कहते हैं खुदावंद हमें माफ कर दे। एवरी टाइम जब होलीनेस में हम खुदावंद की जाते हैं, तो हम इंसान खुदा से सिर्फ माफी मांगते हैं। How many times I say to myself and before the Lord forgive me, pardon my sins. Even last night as I put my head down on the pillow, I say खुदावंद मेरे गुनाहों को माफ कर। हालांकि खुदावंद ने मुझे डांट कर बहुत बार कहा है कि मैंने तेरे माफ कर दिए। You don't need to repeat these words, but we can ask for forgiveness. यहाँ पे अगर आपने किसी को का दिल दुखाया है, किसी को से आप परेशान हैं, किसी को माफ नहीं किया, तो यहाँ आपने forgiveness मांगनी है। Even it means going to their house later on, बाद में, ठीक है, और उनको यहाँ फोन करके या ईमेल टेक्स्ट करके जैसे भी आपने करना है, माफी मांगना बहुत जरूरी है। जो माफ नहीं करते वो ना कि सिर्फ उनकी फाइनेंशियल ब्लॉकेज होती है, बाकी और भी जो बरकतें हैं खुदावंद की, वो खुदावंद होल्ड कर लेते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद जो है, कोई भी आप समझते हैं कि कोई शैतान का आपके ऊपर वार हुआ है, किसी ने विच क्राफ्ट आपके ऊपर किया है, किसी ने आपके तरफ नेगेटिवली ब्लो किया है, जैसे ऐसे करके फूंक मारी है, आपके लिए कुछ बोला है, बुड़बुड़ किया है, these are, or you have come encounter with monitoring spirit, अगर आपकी कोई जासूसी कर रहा है, अगर आपको ऐसे लगता है, या फिर लगता है कि जैसे कई लोग कहते हैं कि मेरी माँ थी, वो ऐसे पीरों फकीरों के पास जाती थी, या जादूगरी करते थे, या कोई यानी कि पुछ पान वास्ते जाते सी, बाबे के पास जाते थे। ऑफ कोर्स हमारे जो
جو کرسچن پہلے نہیں تھے ابھی خدا کے پاس آئے ہیں 20 سال ہو سکتے ہیں, لیکن پہلے ان کے فور فادر جو کرتے تھے, یہ لانتیں جو ساری ہے ان کو ہم نے کیا کرنا ہے, ڈیناؤنس کرنا ہے. سو وی ہیو ٹو سے لارڈ جسٹ کینسل اینی جنریشنل کرس. کوئی بھی میرے اوپر لعنت آئی ہے کہیں بھی, یعنی کہ ہمارے گھر میں کسی نے پیسے کی ہیرا پھیری کی ہے, یہ ٹرانسفر ہوتی ہیں اسپرٹس آف ٹرسٹ. اگر ہمارے کسی نے ڈس آنیسٹی کی, جو بے ایمانی کی نا, جو بے ایمان پیسے کے ساتھ ڈس آنیسٹی ہوتی ہے, تو یہ لیپرسی کی طرح ہوتی ہے, یہ کوڑ کی طرح ہوتی ہے, اور جو پھیلتی ہے نظر نہیں آتی. تو یہ اس ٹرو بے ایمانی سے جو پیسہ کمایا ہو, اور وہ اگر آپ کے فور فادرز نے ایسا کیا ہو, یعنی کہ آپ کے دادے نے, پردادے نے, کسی نے بھی کیا ہو, اگر وہ لعنت چلتی آ رہی ہے, تو اس کا مطلب آپ کو بھی فائنینشیل لیک ہوگی اور غریبی ہوگی. اور اگر آپ کے پاس فائنینسز آتے بھی ہیں تو رکتے نہیں ہیں, آپ سے کوئی لے لیتا ہے, آپ کے اوور خرچہ ہو جاتا ہے. تو اگر ایسی چیزیں ہیں یہ ٹرانسفر ہوتی ہیں, تو جنریشنل کرسز کہتے ہیں. تو فائنینسز کا بھی ایک کرس ہوتا ہے جس کو بریک کرنا بہت ضروری ہے. ہاللیلویا. سو لیٹس ڈو دیٹ. سو پہلے آپ نے کیا کیا, پہلے پہچاننا ہے خداوند کو وہ آپ کا پرووائڈر ہے. دوسرے نمبر پہ یسوع مسیح کے بیٹے کے نام سے اپنے خداوند کو اپنی پٹیشن دینی ہے. نمبر 3 پہ شکر گزاری. چوتھے پہ خداوند کی پرستش کرنی ہے. جب پرستش کریں گے آپ کی روح خداوند کے سامنے جائے گی, اور پھر آپ ان سے معافی مانگیں گے. اس کے بعد جو آپ کی جنریشن کرسز ہیں, کوئی بھی لعنت ہے, اس کو پھر آپ نے توڑنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے پھر سے خداوند کو اور خداوند کی پرستش کرنی ہے, اور خداوند سے پیار کرنا ہے. سو دس واز جسٹ اے شارٹ, میں نے آپ کو طریقہ بتایا کہ کس طرح آپ خدا کے ساتھ جو ہے آگے, یعنی کہ اپنی بحالی, اپنی فائنینشیل بریک تھرو کے لیے خدا کے سامنے جا سکتے ہیں. سو اٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ یو ریکگنائز اینڈ ڈو دیز تھنگس. ونس یو ول ڈو دیم, خداوند آپ کو اتنی برکت دے گا, you'll be surprised, you really will be surprised کہ خداوند نے کیسے آپ کو یہ بریک تھرو دیا. And I've done that many times. I go before the Lord and whatever my need is, sometimes even I write it down. میں لکھتی بھی ہوں, کیونکہ فائنینسز جو راست باز کے ہیں اس پہ بہت ابلیس اٹیک کرتا ہے. اس کے بچوں پہ کرتا ہے, اس کے فائنینسز پہ کرتا ہے, اس کی ہیلتھ پہ کرتا ہے, اور سب سے بڑی اس کی ٹیسٹ منی پہ کرتا ہے. کیونکہ اگر آپ غریب رہیں گے تو آپ تو ڈپریسڈ رہیں گے. اگر آپ کے پاس انف فائنینسز نہیں ہے, تو اگر ہے بھی زیادہ تو اس کو وزڈم بھی مانگنی ہے کہ خدا نے اپنے پیسے کو کیسے خرچ کروں. کیونکہ یہاں پہ جو کیا کہتے ہیں, ایسی ڈیمنز ہیں جو آپ کو فورس کرتی ہیں, آپ کا پیسہ خرچا دیتی ہیں, جو چیز کی ضرورت بھی نہیں ہوتی وہ آپ لے لیتے ہیں. سو یو ہیو ٹو بی ویری, یو پرے اوور یور والیٹ, اپنے پرس کے اوپر دعا کرنی, اپنے بینک بیلنس کے اوپر دعا کرنی ہے. سو سب سے مین چیز ہے, اگر آپ نے بریک تھرو لینی ہے تو یہ جو میں نے اسٹیپس بتائے ہیں, ان کو اگر آپ فالو کریں گے تو آپ کو فائنینشیل بریک تھرو ملے گی. تھینک یو لارڈ جیسس. اور میں نے بھی ایسے ہی دیکھا ہے کہ جب بھی کبھی پیسے کی تنگی آتی, کیوں نہیں آتی ہے, لیکن کیا کہتے ہیں اس میں فیتھ نہیں لوز کرتے, اور اپنے ٹنگ پہ بہت کنٹرول رکھتے ہیں. جب پیسے کی کمی آئے تو یہ نہیں بولنا شروع کر, او وی آر بروک. ایز اے کرسچنز وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو سے دیز ورڈز. نہ ہمیں کہنا چاہیے I'm starving, کیونکہ starving کا مطلب اگر آپ کو پتا ہو تو کبھی بھی آپ نہیں کہیں گے. یہ بھی نہیں کہنا کہ نہیں کہنا بہت ہے, خدا نے ہمیں بہت دیا ہے. ہمیں شو آف کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ہمیں خداوند کے سامنے یہ سچی ایک جو اسٹریٹجک پریئر ہوتی ہے, یہ ٹارگٹ کرنا ہے. جیسے کہتے ہیں نا کہ ڈارٹس کھیلتے ہیں تو ایک دم بلز آئی, یعنی کہ سب سے ہائیسٹ پوائنٹ ہوتا ہے. تو یہ بھی جو پریئر ہے یہ سیدھا آسمان کی یعنی کہ کے لیے بریک تھرو آسمان سے آنے والی یہ دعا ہے. سو بی ویری کلیئر اباؤٹ دس, اینڈ جسٹ جیسے میں نے کہا اس پروگرام کو شیئر بھی کریں دوسروں کے ساتھ. اگر یہ سٹیپس آپ فالو کریں گے, خداوند سچ میں آپ کو بریک تھرو دے گا. میں آپ کا والیٹ کبھی بھی خالی نہیں ہوگا, اس پہ رکھ کے ہاتھ دعا کریں. یو نو واٹ ایور یو پوزیس, جتنے فائنینسز ہیں, آپ کی جیولری ہے, آپ کی گاڑی ہے, آپ کے پوزیشن ہے, بے شک تھوڑے سے ہوں گے, لیکن ان پہ آپ برکت خداوند کی مانگیں اور شکر ادا کریں خداوند کا. اور اگر پیسے کی آپ کو کسی نے آپ کے لیے, خداوند میں دعا کرتی ہوں کہ وہ آپ کے فائنینسز آپ کو واپس دیں. خداوند کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو یہ برکت دے گا. اور لیٹس پرے ناؤ, ہم دعا بھی کرتے ہیں. میں ذرا روبینہ, گاڈ بلیس یو, پریز دا لارڈ, آپ کو بھی پریز دا لارڈ کہتی ہوں. دین وی ہیو سبین is also watching, God bless you آپ کہتے ہیں. اور انیل, God bless you too, praise the Lord. اور آپ نے کہا ہے سبین چاہتے ہیں ہم ان کی فیملی کے لیے دعا کریں. اور روبینہ, thank you, God bless you, hallelujah, praise the Lord. ٹھیک ہے جی, آپ نے کہا کہ بہت پاورفل میسج ہے. واقعی خدا کے کلام سے ہی ہمیں ایک دوسرے کو انکریج کرنا ہے. اشونی
भाई भी इंडिया से, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच आप सब जो देख रहे हैं, और इसको शेयर भी करें। मैं दुआ करती हूँ खुदा जैसे हमें खुदा के खादमों को बरकत देता है, खुदा अपनी कलीसिया को भी, अपने बच्चों को भी बरकत देना चाहता है और देना। आज के दिन फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू के लिए हम दुआ करते हैं। थैंक यू लॉर्ड जीसस, अबा फादर वी थैंक यू। जहाँ जहाँ कहीं भी जैसे आप अपने बैंक अकाउंट की तरफ अपने फोकस खुदा पे है, लेकिन अपने बैंक अकाउंट को सामने ले आए, अपने जो कार्ड्स हैं, जो आपका वॉलेट है, उसको सामने रख के खुदा उनके आगे हम रखते हैं। खुदा तेरे बेटे बेटियां जैसे अपने अपने खुदा बैंक अकाउंट को, और मैं भी और सरफराज भी अपने बैंक अकाउंट को, अपने वॉलेट को खुदा, अपने कार्ड्स को, जो बैंक कार्ड्स होते हैं, क्रेडिट और डेबिट कार्ड, उसको खुदा तेरे सामने रखते। खुदा हम इस लायक नहीं थे खुदा कि ये खुदा पैसे हमारे हाथ में हो, ये फाइनेंशियल हमारे हाथ में ये बरकत हो खुदा। ये इलोहीम बारुखा शमैडनाई आपने कहा आप यहोवा जाहिर हैं खुदा, इसीलिए आपने ये प्रोवाइड किया है। जो जॉब आपने हमें दी है, जिस भी मीन से खुदा, जिस भी तरीके से, वेदर इट्स फ्रॉम बिजनेस, फ्रॉम अ जॉब, और एज ए ब्लेसिंग और एन ऑफरिंग, जैसे भी खुदा तेरे खुदा दिए हमें से खुदा हमें मिलती है खुदा, हम बरकत चाहते हैं। और खुदा जैसे कभी भी आपने हमारा वॉलेट खाली नहीं होने दिया, और ना ही हमारा पर्स कभी खाली होगा खुदा। हम तुझ पे भरोसा रखते हैं खुदा, तेरा वादा है कि जो ईमान रखते हैं, जो तुझ पे ईमान रखते हैं और तेरे प्यारे बेटे यीशु के नाम में अपने खुदा तेरे सामने मिन्नत रखते हैं, अगर फाइनेंसिस कम है तो खुदा तुझसे पूरा करता है, तुझसे उसे भर के ब्लेसिंग बना देता है खुदा, तू उसे इतना इंक्रीज कर देता है खुदा कि दूसरों को देने के लायक भी तू बना देता है। सो खुदा तमाम अजीजों के लिए मैं दुआ करती हूँ खुदा कि आज के दिन फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू इन्हें मिले खुदा। इस महीने अगर इनकी मॉर्गेज रुकी है तो मॉर्गेज पे हो जाए। अगर खुदा मैंने कभी ऐसी प्रेयर नहीं की लॉर्ड, लेकिन मैं जानती हूँ खुदा उनके फाइनेंस की शॉर्ट हो तो खुदा परेशानी फिक्र होता है, लेकिन तूने खुदा सिखाया है कि अगर हम इन स्टेप्स को फॉलो करें और तेरे तुझे सेंटर में रखें खुदा, तो हमें किसी भी बिल को पे करने में मुश्किल नहीं होगी, ऑलवेज ओवरफ्लो होगा। खुदा कहता मैं ऐसे इंतजाम करूंगा कि तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा, बिकॉज ही डिड दैट फॉर अस। खुदा ने ऐसे इंतजाम किया कि जो हम सोच भी नहीं सकते। सो बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम रिटायर हो गए हैं और हमारे पास बहुत थोड़े पैसे हैं, हमारा कैसे गुजारा होगा, और ये सोचकर वो बीमार हो जाते हैं। खुदा मेरी दुआ है कि वो भी तेरी तरफ देखें। आज तक कभी तूने उन्हें भूखा नहीं रखा, घर के बगैर नहीं रखा, कपड़े के बगैर नहीं रखा, तो आगे आने वाले वक्त में भी कभी नहीं होने देगा। खुदा फाइनेंशियल ब्रेक थ्रू देना जब मिले इस वक्त। गॉड ब्लेस यू, आमेन एंड आमेन। थैंक यू रुबीना, वी प्रे फॉर योर फैमिली। आई थैंक यू लॉर्ड जीसस, बहन की फैमिली के लिए हम दुआ करते हैं खुदा। थैंक यू लॉर्ड जीसस, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ खुदा। जो ओवरफ्लो हो खुदा, वो तेरे खुदा ब्लेसिंग का ओवरफ्लो हो रुबीना के लिए, उसके फैमिली के लिए खुदा। लॉर्ड कहते हैं कि आपको खुदा ने अबंडेंटली ब्लेस किया है, और खुदावन कहते हैं कि जो जिस विजडम से खुदावन ने आपको ब्लेसिंग दी है, जिस विजडम से आप चल रहे हैं, खुदावन आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड जीसस। रुबीना, यू सपोर्ट योर फैमिली, यू हैव हार्ट टू दूसरों को रीच आउट करने के लिए, और आप हमेशा मदद करने वाली हैं। खुदावन आपको, आपके आने वाली औलाद को, बच्चों को, सबको हमेशा खुदावन सपोर्ट करेगा और ब्लेस करेगा। दैट इज सच ए ब्यूटीफुल ब्लेसिंग। थैंक यू लॉर्ड जीसस। खुदावन जैसे हमने देखा तो ने कहा देने वाले बनो, बोरो करने वाले ना हो। सो खुदावन इसी तरह से रुबीना की फैमिली के लिए ब्लेसिंग चाहते हैं। थैंक यू खुदावन इस बरकत के लिए खुदावन, इनको और तो खुदावन आगे बढ़ा खुदावन, और तो खुदावंद अपने कलाम से खुदावंद इनको और विजडम और नॉलेज दे। तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। तेरे खुदावंद नाम में सारी जो ब्लेसिंग्स के दरवाजे हैं वो खुले खुदावंद, रूह में मामूर हों खुदावंद जी, तेरे खुदावंद तेरे घर जाने वाले हों, और खुदावंद जो तूने सिखाया है, हुक्म दिए हैं खुदावंद, उनके मुताबिक खुदावंद इस फैमिली को ब्लेसिंग्स मिले, और ये दूसरों के साथ तेरी मोहब्बत, तेरी दी हुई बरकत, वेदर इज फाइनेंसेस, प्रेयर्स, मॉरल सपोर्ट खुदावंद शेयर करने वाले हों। प्रभु खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं यीशु के नाम में, आमीन आमीन आमीन। दैट्स सो ब्यूटीफुल, थैंक यू। एंड जी सब इनकरेज कर रहे हैं। ओके, भाई अनवर कह रहे हैं प्रे फॉर हिज गुड हेल्थ। ओके, वी विल डू दैट। थैंक यू अब्बा फादर, तेरा शुक्र करते हैं। सफाज वुड यू लाइक टू प्रे फॉर भाई अनवर, उनकी हेल्थ के लिए प्लीज? थैंक यू जीसस, तारीफ करते हैं खुदा आज के दिन के लिए खुदा, तेरी बेटियां मोहब्बत के लिए खुदा, कि तू हम सबसे प्यार करता है इंसानों से, और प्यार खुदा जैसे हम सिखाता है
بھائی انور کے لیے دعا کرتے ہیں Thank you, خدا Lord. اپنا دانا ہاتھ رکھ کر خدا مکمل شفا دے خدا اٹھا کر رکھ کر Hallelujah, اپنے بیٹے کو hallelujah, خدا hallelujah. اور خدا کوئی بھی خدا کسر باقی نہ رہے کوئی بھی کمزوری نہ رہے Amen, ہاللویہ amen. جیسس خدا تیرے Thank you, یسوع نام Lord. سے مانگتے ہیں پیر خدا تیرا لہو لگاتے ہیں پیر خدا تیرے بیٹے کو Thank you, خدا Jesus. سر سے پاؤں تک پیر خدا تیرے لہو میں چھپا دیتے ہیں پیر خدا اور شفا تیرے یسوع نام سے مانگتے ہیں Hallelujah, تو یسوع hallelujah. ناصری Thank ہے you, پیر خدا Jesus. شفا Yes, دینے Lord. والا ہے Elohim, خدا Baruch تو Hashem شفا کا Adonai. بندہ ہے Thank you, پیر خدا Jesus. یسوع مسیح اپنے بیٹے کو اٹھا کھڑا کر Thank you, پیر خدا Lord. پھر سے خدا تندرستی میں خدا Thank you, تیری Lord خدمت کرنے Jesus. والا بن جائے اور خدا Hallelujah. تیری گواہی دینے والا بنے پیر خدا اور تیرا جو کلام ہے خدا دنیا کے کونے کونے Thank تک you, لے کے جانے والا Jesus. بن جائے پیر خدا یسوع مسیح اور ساری فیملی خدا ان کی پیسفل ہو جائے پیر خدا شانتی گھر میں آ جائے پیر خدا Amen. اس بیماری کو خدا اکھاڑ کر خدا دور خدا اتھا Thank you, گڑے میں پھینک دے Jesus. تاکہ یہ واپس نہ آئے خدا اس دعا کو ہم نے خدا تیرے یسوع ناصری نام سے مانگا ہے اور پا لیا ہے آمین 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 روبینا ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں آپ کو خدا بہت اچھی سی جاب دے اور جو آپ کی ڈیزائر ہے خدا وہ پوری کرے خدا ہم گڈ نیوز اور پریز رپورٹ جلد سنیں یشو کے نام میں اور اسی کے ساتھ آج ہم آپ سے اجازت بھی چاہیں گے گاڈ بلیس یو اپنا خیال رکھیے گا اور ڈائنا جو واچ کر رہے ہیں گاڈ بلیس یو تھینک یو ہاللیلویہ جن کے ہم نام نہیں لے سکے جو دیکھ رہے تھے ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں خدا ان کو خدا تندرستی عطا فرمائے خدا کام کاج میں ان کی مدد کرے پیار خدا ان کے فائنانس میں خدا گھریلو حالات میں پیار خدا آپ ان کی مدد کریں تاکہ خدا سارے گھرانے خدا تیرے نام سے جو کہلاتے ہیں پیار خدا پرسکون زندگی گزارے اور کثرت کی زندگی گزارے ہاللیلویہ خدا اپنا ہاتھ بڑھا کر خدا ان کی ساری ضرورتوں کو غیبی خزانوں سے پورا کر خدا آپ خود پیار خدا یسوع مسیح جیسے تو نبیوں کو خدا کھانا کھلاتا تھا پیار خدا اسی طرح خدا ان کو بھی پیٹ بھر کر کھانا ملے اور خدا تیرا شکر ادا کر سکے تیری یسوع نام سے مانگ لیتے اور پاتے ہیں تھینک یو جیسس بھائی ڈیوڈ گاڈ بلیس یو آپ نے گاڈ بلیس یو کہا ہم بھی آپ کو گاڈ بلیس کرنا چاہتے ہیں اور ایکچولی ہم لوگ نکلے تھے گھر سے آج ہم نے کیونکہ اپنی کچن کو پینٹ کروانا ہے تو پینٹ لینے کے لیے آئے تھے تو ڈی آئی وائی اسٹور کے باہر ہیں اور تھوڑے سے برشز وغیرہ لینے تھے پینٹ کیونکہ موسم اچھا ہے تو تھوڑی ڈیکوریشن کرنی تھی اس لیے ہم یہاں پہ آئے تھے اینڈ روبینا تھینک یو سو مچ یو سو ونڈرفل آپ نے کہا یو آر سچ اے بیوٹیفل سول آئی ریلی ٹیک دیٹ بیکاز it's not me, it's Elohim, it's Hashem, you know, خداوند ہے سچ مچ you know ہم تو دن رات you know خداوند میں اس طرح سے مگن اور مست رہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کچھ دنیا میں اور کیا ہو رہا ہے اور یہ میں نے پھر سے بتانا ٹش بیب یعنی کہ یہ وہ بہت ہی خطرناک سخت مہینہ ہے جس میں یہودی لوگ نہ شادیاں کرتے ہیں ان دنوں میں ان کا روزہ ہوتا ہے 9th ایو کیونکہ 9 ایو کو جو تھا دونوں ٹیمپل ڈسٹروائے ہوئے تھے تو یہ کھانا بھی اتنا اچھا نہیں کھاتے نہ اچھا پہنتے ہیں نہ کوئی دعوت ہوتی کوئی سیلیبریشن جن کے لیے بہت ہی دکھ کا ٹائم ہوتا دونوں ٹیمپل جو تھے وہ شہید کر دیے گئے تھے اس تاریخ کو جی تو آپ نے ضرور ہم سب نے ان کے لیے دعا کرنی ہے اور خداوند ہمیں ہم سب کو خداوند اپنی پناہ میں رکھے اور ہمیشہ رکھتا ہے اینڈ یو نو وی جسٹ وانٹ ٹو سے تھینک یو لارڈ تھینک یو لارڈ تھینک یو لارڈ اور جس بات کے لیے آج دعا کی ہے فائنینشیل بریک تھرو کے لیے جیسے ہی آپ کو ملے ہمیں اپنے پریز رپورٹ دینی ہے پھر آپ سے بات کریں جب جی چاہتا ہے فیس بک پہ ہم آ جاتے ہیں آپ سے بات کرتے ہیں باتیں کرتے ہیں انکریج کرتے ہیں ایک دوسرے کو اور واقعی ایک دوسرے کو انکریج کریں عزیز بہنوں بھائیوں ٹیلی فون تو آج کل ٹیکنالوجی اتنی اچھی ہو گئی ہے کہ آپ کسی نہ کسی شخص کو جو بزرگ ہیں ان کو جو گھر میں اکیلے بیٹھے ہوتے ہیں ان کو بھی ٹیلی فون کر کے ان کا حال چال پوچھ لیں ان کو انکریج کر لیں تو ان کی روح تازہ ہو جاتی ہے کرنے والا خداوند ہے لیکن آپ سے اس محبت کو جو اگاپے لو ہے وہ خداوند کا جو پیار ہے ان تک ٹیلی فون کے ذریعے تک جب پہنچے گا تو وہ کئی سوچوں سے وہ آزاد ہو جائیں گے اور وہ خداوند کی تعریف کریں گے تو ضرور ٹیلی فون کر کے کسی نہ کسی بزرگ کو جو اکیلا ہے یا کوئی فیملی اکیلے ہیں بزرگ ہیں یا ممی ڈیڈی ہیں آپ کے تو ان کو ضرور ان کا پتہ لیں پلیز تاکہ وہ انکریج ہوں اور وہ اکیلا پن محسوس نہ کریں بلکہ آپ
खुदा यीशु मसीह को उनके घर ले जाए। Amen. हालेलुया, God bless आमीन, you. आमीन। Thank you. Well, यहीं पे हम इस प्रोग्राम को खुदावंद के हाथों में देते हैं, Hallelujah. और जैसे मैंने कहा खुदावंद आपको फाइनेंशियल और- ब्रेक थ्रू दे, जी। और गॉड ब्लेस यू। और मैं एक कहना चाहता हूँ, मेरा एक गीत नया जो यूट्यूब पर डाला है, ग्लोरी टीवी पर डालकर, वो छू छू, वो एक डिफरेंट मेरी शायरी है, और मैंने उसको कंपोज किया है, उसका म्यूजिक पाकिस्तान से बनवा कर उसको आप तक पहुंचाया। ये जब आप सुनेंगे तो आप बिल्कुल क्लियर कट आप सोच सकेंगे कि मेरा जो मैसेज है वो क्या है। और बाइबल ट्रुथ, यानी बाइबल है सब कुछ खुदावंद यीशु मसीह है, उसके अलावा कोई इंसान किसी की मदद नहीं कर सकता, लेकिन खुदावंद इंसानों के जरिए मदद कर सकता है। तो आप जरूर उस गीत को सुने और इनकरेज करें, ताकि और गीत बन जाएं अच्छे। गजलें जो मैं खुद लिखता हूँ, कंपोज करता हूँ और खुद ही गाता हूँ, तो खुदावंद ये अच्छे गीत, अच्छी शायरी, अच्छा खुदावंद का कलाम, जो कलाम से लिए शायरी पूरी जो मेरी होती है वो प्योर कलाम से होती है, कोई इधर उधर का अनबैलेंस जो वर्ड नहीं उसमें होता। लेकिन इस गीत को आप जरूर सुने ताकि आपको पता लगे कि बाइबल की सच्चाई क्या है। थैंक यू वेरी मच। इसका ना टाइटल है छू छू, कहण नाल नहीं हो गल बननी, यीशु दिल विच आउणा चाहुंदा है। टच टच कहण नाल नहीं हो गल बननी, यीशु तख्त लगाना चाहुंदा है। तो इस गीत को सुने और अपने अजीजों को भी इस गीत को पहुंचाए, ताकि सब तक ये सच्चा कलाम जो कुछ आज हो रहा है उसका जो रिजल्ट निकल रहा है उसके लिए मैंने ये गीत लिखा है। तो प्लीज आप इस गीत को सुने और लोगों तक पहुंचाएं। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। मैं लाइक कर रही हूँ आपके सबके लाइक मैसेजेस, करें और इसको यूट्यूब के पे जाके जरूर गीत सुनिएगा, जरूर और सुनिए। आपको ये, बड़ी बरकत एक मिलेगी। एक नया मैसेज आपको आज मिलेगा जो आपने शायद गीतों में कभी भी नहीं सुना। जरूर सुने। आमीन, आमीन। हालेलुया। थैंक यू। very गॉड much. ब्लेस यू। शलोम।